बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसी मार्केट की सिचुएशन है, जैसे जंगों की सिचुएशन है और उसके ऊपर ट्रंप के बयानात को देख लें तो आप और मैं चाहे कुछ कमाएं ना कमाएं, ये माने कि ट्रंप और उसके हवारी जो है चंगी दिहाड़ियां पा रहे हैं। पहले ट्रंप नेगेटिव बयान देता है, जंग को तेज करने के हवाले से मार्केटें नीचे जाती हैं, उठा लेती हैं उसके हवारी, और वो खुद भी उठाता होगा। उसके बाद वो अच्छा बयान दे देता है, जी लो जी जंग बंद होने वाली है, मैं बगैर डील के भी निकल सकता हूँ, मार्केटें फिर ऊपर वहां पे सेल कर दिया। फिर सुबह आके कह दिया, रात को सोता है बयानात कुछ और होते हैं, सुबह उठते आके कह देता जी हम ईरान को पत्थर के दौर में पहुंचा देंगे, मार्केटें फिर नीचे। तो मेरे ख्याल से अच्छा खेल रहा है ट्रंप, ऊपर नीचे चंगी दिहाड़ियां पा रहा है वो। अब कल तक उसके बयानात थे जी कि मैं यहां से निकल जाऊंगा, बहुत जल्दी हम ईरान की जंग खत्म कर देंगे, और स्टेट ऑफ हुर्मुज को खोले बगैर भी मैं जो है वहां से जा सकता हूं, बगैर डील के भी मैं यहां से जा सकता हूं, और हमारे अहदाफ तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं। उसके बाद हमारा इंडेक्स जो है वो चला जाता है 6,700 पॉइंट ऊपर। आज सुबह की जो स्पीच इसने की उसमें ये बांदर का बच्चा आगे कहता है जी कि ऑपरेशन एपिक फ्यूरी मुकम्मल अहदाफ हासिल करने तक जारी रहेगा। उसके बाद कल इसने बयान दिया था कि मैं यहां से निकल जाऊंगा, जंग बंदी करेंगे और डील के बगैर भी निकलूंगा। आज सुबह स्पीच में इसने कह दिया जी कि आइंदा 2 से 3 हफ्तों में ईरान पर शदीद हमले किए जाएंगे, अगर कोई डील ना हुई तो ईरान को पत्थर के दौर तक पहुंचाएंगे। और बस यही खबरें चाहिए थी। हमारी मार्केट को क्या चाहिए, जैसे वो पंजाबी की कहावत है कि अन्य नु की चाहिए दो अखियां, तो हमारी मार्केट को क्या चाहिए, बस न्यूज चाहिए ऐसी पैनिंग करने वाली। उसके बाद जहां भी कल हमारे इंडेक्स ने गेन किए थे 6,768 पॉइंट, आज सुबह इंडेक्स की जो ओपनिंग थी वो नेगेटिव ओपनिंग थी, और सीधा ही इंडेक्स ने लूज कर दिए 3,471 पॉइंट ओपनिंग पे। उसके बाद आज के सेशन का लो लेवल देखिए तो वो 5,490 पॉइंट की कमी के साथ 1,50,022 पे रहा। आज के हाई लेवल की बात करें तो वो भी 3,240 पॉइंट की कमी के साथ 1,52,272 पे रहा। इंडेक्स की क्लोजिंग की अगर बात करें तो क्लोजिंग बिल्कुल तकरीबन वहीं पे आई जहां से आज इंडेक्स ओपन हुआ था, यानी कि -3471 पॉइंट से इंडेक्स की ओपनिंग हुई थी और क्लोजिंग 3500 नेगेटिव के साथ हुई। लेकिन अगर आज का लो लेवल देखें तो वहां से इंडेक्स ने तकरीबन 2000 पॉइंट रिकवर किए और इंडेक्स की क्लोजिंग 1,52,011 पे आई। वॉल्यूम आज कम थे, 202 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए के एस 100 इंडेक्स में। और ये जो वॉल्यूम जनरेट हुए हैं या सुबह की कैंडल पे हुए थे, अगर आप 15 मिनट के चार्ट के ऊपर देखें, 5 मिनट के चार्ट के ऊपर देखें, तो पहले 5, 10, 15 मिनट में वॉल्यूम अच्छे जनरेट हुए थे, और फिर जब मार्केट क्लोजिंग पे थी तब जाकर थोड़े से वॉल्यूम आए। बीच में आप कह सकते हैं सारा दिन रेंज बाउंड थे आपके तमाम स्टॉक की प्राइस भी और वॉल्यूम वाइज भी। आज के टॉप एक्टिव स्टॉक अगर देखें तो सबसे ज्यादा वॉल्यूम के इलेक्ट्रिक में जनरेट हुए, उसके बाद डब्ल्यूटीएल, बैंक ऑफ पंजाब, सिनर्जी, एफसीसीएल, एफएनईएल, टीएसबीएल, टीआरजी, एनसीपीएल और टैली। मार्केट समरी को देखें तो मार्केट समरी आप कह सकते हैं कि परसों जैसी है। एडवांस कंपनियां सिर्फ 99 हैं, डिक्लाइनर 323 हैं, अनचेंज 144 है। नंबर ऑफ ट्रेड की बात करें तो 2,70,000। वैल्यू आज फिर कम है, तकरीबन 19 अरब और 51 करोड़ की। वॉल्यूम 352 मिलियन के ट्रेड हुए। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर में सेक्टर वाइज पोजीशन देखें तो परसों कमर्शियल बैंक्स जो है वो प्रेशर में थे, कल कमर्शियल बैंक्स अपसाइड पे थे, आज फिर कमर्शियल बैंक्स डाउन साइड पे हैं, और सबसे ज्यादा पॉइंट भी कमर्शियल बैंक्स ने ही लूज किए हैं, 1250 पॉइंट। उसके बाद ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनियां, सीमेंट सेक्टर, फर्टिलाइजर, पावर जनरेशन, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनियां, इन्वेस्टमेंट बैंक्स, टेक्नोलॉजी, फार्मास्यूटिकल। पॉजिटिव साइड पे देखें तो रिफाइनरी ने सिर्फ 17 पॉइंट ऐड किए और टोबैको ने 10 पॉइंट ऐड किए। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर कंपनियां देखें तो पॉजिटिव साइड पे टीआरजी, एटीआरएल, यूपीएफएल, पीएकेटी, एचकार, आईबीएफएल। नेगेटिव साइड पे देखें तो यूबीएल ने सबसे ज्यादा पॉइंट लूज किए, फिर फौजी फर्टिलाइजर रहा, एमसीबी, हपको, पीपीएल, ओजीडीसी, लक, एमबीपी, एंग्रो। उसके बाद कल परसों से हम देख रहे हैं कि काफी जिद्दत आ गई है गाड़ियों के काम में। पहले साजियो वालों ने अपनी मटेरियल इन्फॉर्मेशन लगाई थी, उसके बाद एटलस होंडा वालों ने अपनी मटेरियल इन्फॉर्मेशन लगाई, उसके बाद कल लकी सीमेंट वाले मैदान में आए और उन्होंने गाड़ियों को लेके एक मटेरियल इन्फॉर्मेशन लगाई थी। आज हीनो भी पीछे नहीं रहा और इसने भी एक मटेरियल इन्फॉर्मेशन डाट होगी। अब यहाँ पे ये है कि हीनो मोटर वाले मित्सुबिशी फोसो के साथ मिलकर अर्कियन ग्रुप बना रहे हैं, बल्कि बना चुके हैं, जो कि कल से जापान स्टॉक मार्केट में भी लिस्टेड हो चुका है। अब ये होल्डिंग कंपनी होगी अर्कियन, जो दोनों को चलाएगी, हिनो को भी और मित्सुबिशी को भी। असल में इनके पीछे दो बड़ी कंपनियां हैं, हिनो के पीछे टोयोटा है और मित्सुबिशी फोसो के पीछे डैमलर ट्रक है। तो ये दोनों अगर बड़ी कंपनियां, बड़े सर, बड़े दिमाग पीछे जुड़ते हैं तो ये मेरे ख्याल से बाकी जो ट्रक बनाने वाली सनतकारी है, जो बाकी जो कंपनियां हैं, उनको काफी बड़ी टक्कर दे सकते हैं।
آج کے سیشن کا فیپلی بھی دیکھیں تو پہلے ہی لگ رہا تھا کہ آج انڈیویجولز بائی کریں گے، کیونکہ انڈیویجولز پہ کافی روشنی ڈال چکا، انورٹر کا ماسک کے اندر بھی اس کو رکھ دیا، تو انڈیویجولز لگ رہا تھا، کیونکہ کل دیکھیں کل انڈیکس ہمارا اوپر گیا تھا تو انڈیویجولز نے کچھ بھی بائی سیل نہیں کیا تھا، بلکہ تھوڑی سی سیلنگ تھی ان کی۔ آج انڈیکس میں پریشر تھا، چیزیں اچھے ریٹ پہ مل رہی تھیں، تو آج پھر انڈیویجولز کی بائنگ ہے۔ تو آج کے سیشن میں بینکس نے بائنگ کی 2.26 ملین کی، بروکر نے بائنگ کی 1.25 ملین کی، کمپنیز کی سیلنگ ہے 0.11 ملین کی، فارن کارپوریٹس نے بائی کیا 0.07 ملین کا، انڈیویجولز کی بائنگ ہے $2.5 ملین کی، انشورنس کمپنیوں نے $500,000 کا سیل کر دیا، میوچل فنڈ کی سیلنگ ہے تقریباً 7.7 ملین کی، ایم بی ایف سی کی تھوڑی سی بائنگ ہے، ادر آرگنائزیشن کی تھوڑی سی بائنگ، اور اوورسیز پاکستانی نے 1.5 ملین کا بائی کیا۔ بینکس کی بائنگ دیکھیں تو بینکس نے اکراس دا بورڈ تمام ہی سیکٹر میں تھوڑا تھوڑا سا بائی کیا ہے۔ سب سے زیادہ جو ان کی بائنگ ہے وہ ڈیٹ مارکیٹ میں ہے تقریباً 1 ملین کی، اس کے بعد تقریباً 500,000 کا آل ادر سیکٹر کو بائی کیا، 0.12 کا سیمنٹ سیکٹر کو بائی کیا، 0.63 کا کمرشل بینکس کو بائی کیا، 0.17 کا آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو، 0.05 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو، اور 0.01 کا پاور جنریشن کو۔ سیل انہوں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ بروکر کو دیکھیں تو بروکر کی بھی تمام ہی سیکٹر میں تھوڑی تھوڑی سی بائنگ ہے، اور سب سے زیادہ انہوں نے 1 ملین کا بائی کیا ہے آل ادر سیکٹر میں۔ انڈیویجولز کی بات کریں تو انڈیویجولز نے اٹھایا ہے کمرشل بینکس کو 1.17 ملین کا، ڈیٹ مارکیٹ میں تھوڑی سی بائنگ ان کی، 500,000 کا انہوں نے فرٹیلائزر کو بائی کیا، 1 ملین کا آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو بائی کیا، 0.25 ملین کا بائی کیا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو، اور 0.40 کا بائی کیا پاور جنریشن کو۔ سیلنگ ان کی تھوڑی سی ہے، آل ادر سیکٹر میں 0.88 کی، سیمنٹ سیکٹر میں 0.20 کی، ٹیکنالوجی کو تھوڑا سا اور ٹیکسٹائل کو تھوڑا سا سیل کیا۔ میوچل فنڈ نے ٹکا کے سیل کیا ہے، جس میں سے تقریباً اس کی 1 ملین کی سیلنگ ہے آل ادر سیکٹر میں، تقریباً 2 ملین کا کمرشل بینکس کو سیل کیا، 1 ملین کا ڈیٹ مارکیٹ میں سیل کیا، 500,000 کا فرٹیلائزر کو سیل کیا، اس کے بعد تقریباً 2.25 ملین کا آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو سیل کیا، 0.69 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز میں، 0.26 کا پاور جنریشن، 0.11 ٹیکنالوجی سیکٹر، اور فوڈ کو 0.12 کا سیل کیا۔ دیکھیں اسی چیز کو، اسی سچویشن کو مد نظر رکھ کے کل اپنے کوشچن آنسر سیشن میں بھی وائس نوٹ کیا تھا کہ یہاں پہ پروفٹ ٹیکنگ کرنی چاہیے، ٹریلنگ سٹاپ پہ رہیں، پروفٹ بک کریں جتنی دیر تک کوئی بڑی اچھی نیوز نہیں آتی، جتنی دیر تک ٹرمپ خود نہ بولے کہ ہماری صلح ہو چکی ہے، ہم جو ہیں ان چیزوں پہ ایگری ہو چکے ہیں، اس کے بعد ایران سے بھی سیم بیان نہیں آتا، اتنی دیر تک میرے خیال سے آپ چل نہیں کر سکتے۔ مثال کے طور پہ ٹرمپ کہے کہ ہم 5 شرائط پہ راضی ہو چکے ہیں، اس کے بعد ایران بھی کہے کہ جی ہم 5 شرائط پہ راضی ہو چکے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ اتنی دیر تک کوئی سکھ کا سانس لے گی ہماری سٹاک مارکیٹ۔ اس کے بیچ میں اگر آپ کو کہیں پہ موقع ملتا ہے، جیسے کل موقع ملا تھا 6,000 پوائنٹ کا، 5,000 پوائنٹ، 3,000 پوائنٹ کا موقع ملتا ہے، چانس ملتا ہے آپ کو، تو وہاں پہ میرے خیال سے سیل آن اسٹرینتھ پہ رہیں، پروفٹ بکنگ پہ رہیں، سچویشن کو سامنے رکھ کے کام کریں۔ آج صبح ٹرمپ کی سپیچ تھی 6 بجے، اور ہم نے رات کو کچھ 3-4 سگنل بنا کے رکھے تھے، 4-5 بنا کے رکھے تھے کہ اگر ٹرمپ کی سپیچ اچھی ہوتی ہے تو صبح پری اوپن سے پہلے اپنے پریمیم والے گروپ میں شیئر کر دیں گے، لیکن صبح جب دیکھا اٹھ کے کہ ٹرمپ نے چولیں ہی ماری ہیں، تو اس لیے ہم نے کوئی بھی سگنل اپنے پریمیم گروپ میں شیئر نہیں کیے تھے۔ مقصد یہ نہیں ہوتا کہ بس سگنل دیتے جاؤ، رکے یہاں پہ بائی ہو سکتا ہے، یہاں پہ سیل ہو سکتا ہے، یہ سپورٹ ہے، یہ ریزسٹنس ہے، یہ سٹاپ لاس ہے، بائیوں کا نقصان تو نہیں کروانا۔ جب آپ کو کلیئر پتا ہے کہ یہاں پہ مارکیٹ نیچے جائے گی، وہاں پہ کچھ بائی کرنے کی توقع نہیں بنتی، تو انشاءاللہ جب لگے گا سچویشن ٹھیک ہو گئی ہے، بائیوں کو سگنل دینے چاہیے، تو انشاءاللہ ضرور اپنے پریمیم والے گروپ میں سگنل شیئر کیے جائیں گے۔ پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ اللہ ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔